बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की एक निशानी ये बयान फरमाई है कि इल्म दीन को उठा लिया जाएगा, और फिर ख़ुद ही इसकी वजाहत फरमाई कि ऐसा नहीं होगा कि लोगों के सीनों से इल्म दीन उठा लिया जाए, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला उलमा को उठा लेंगे। चुनांचे जब कोई भी आलिम बाकी नहीं रहेगा तो लोग जाहिल लोगों को अपना सरदार बना ले और उनसे दीनी मसाइल का इल्म हासिल करेंगे, और वो लोग बग़ैर इल्म के फतवा देंगे जिससे वो ख़ुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को भी गुमराह करेंगे। इस हदीस से हमें दो सबक मिलते हैं। पहला सबक ये है कि हम इल्म की और इल्म वालों की कदर करें। जिन लोगों को अल्लाह तबारक व ताला ने इल्म दीन अता किया है वो अंबिया के वारिस हैं। एक हदीस में है अल उलमा वरासतुल अंबिया, कि उलमा अंबिया के वारिस हैं, और अंबिया अपनी विरासत में कोई मालो दौलत दिरहम व दीनार छोड़ के नहीं जाते, बल्कि उनकी विरासत दीन होती है। तो ये उलमा दीन में हज़रात अंबिया के वारिस हैं, इनकी हम कदर करें। कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह तबारक व ताला उनको हमारे दरमियान से उठा लें। उलमा की सोहबत में बैठें, उलमा के पास आएँ जाएँ, दीनी मामलात में उनसे रहनुमाई हासिल करें। एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे हम नशीन और बुरे हम नशीन को मिसाल से समझाया है। फरमाया, अच्छे हम नशीन की मिसाल इतर फरोश की है, बुरे हम नशीन की मिसाल अंगीठी गर्म करने वाले शख्स की तरह है। अगर आप इतर फरोश के पास बैठेंगे तो वो कुछ ना कुछ आपको खुशबू लगा देगा। बिल फर्ज अगर उसने खुशबू न भी लगाई तो आप वहाँ बैठे बैठे खुशबू से लुत्फ़ अंदोज़ ज़रूर होंगे। और अगर एक शख्स है जो आग गर्म कर रहा है, अंगीठी गर्म कर रहा है, तो मुमकिन है कि आपकी तरफ कोई चिंगारी आ जाए, आपको या आपके कपड़ों को जला दे। बिलफर्ज अगर चिंगारी नहीं भी आती तो धुआं आपको तंग ज़रूर करेगा। तो अगर आप अच्छे हम नशीन के साथ बैठते हैं तो उसकी सोहबत से ज़रूर बज़रूर आपको दीनी फ़वाइद हासिल होंगे। तो उलमा से ज़्यादा अच्छा हम नशीन कौन हो सकता है। तो लिहाजा उलमा के पास उठें, बैठें, उनकी खिदमत करें, उनकी कदर करें। और हकीकी माना में उलमा वही है जो बाअमल हों, बाकिरदार हों, नेक सीरत हों। दूसरा सबक इस हदीस से ये मिलता है कि बग़ैर इल्म के फतवा नहीं देना चाहिए। दीनी मसाइल के बारे में अगर कोई आपसे पूछे तो जब तक आपको सही सूरत हाल का इल्म न हो तो आप फतवा न दें। एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने बग़ैर इल्म के फतवा दिया तो उसे क़यामत के दिन आग की लगाम से बांधा जाएगा। तो कितना सख्त मामला है कि दीनी मसले को अगर बग़ैर इल्म के हम किसी को बताएंगे तो क़यामत वाले दिन इस आज़ाब से भुगतना पड़ेगा। हज़रत इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह से जब कोई मसला पूछा जाता था तो मसला सुन लेने के बाद जवाब देने से पहले थोड़ा सा ठहर जाते थे। तो किसी ने पूछा कि हज़रत आप जवाब देने में थोड़ी सी ताख़ीर करते हैं, इसकी क्या वजह है? फरमाया कि जवाब देने से पहले मैं अपने आप को जन्नत और जहन्नम पर पेश करता हूँ कि बिलफ़र्ज़ अगर ये मसला मैंने गलत बताया तो मैं जहन्नम में जाऊँगा, और अगर सही बताया तो जन्नत में जाऊँगा। तो खूब गौर व फ़िक्र करके जन्नत और जहन्नम को सामने रख के दुनियावी अगराज से क़त्ए नज़र मैं उस मसले का जवाब देता हूँ। बिलफ़र्ज़ अगर किसी मसले का इंसान को जवाब नहीं आता तो सामने वाले को कह दे कि मुझे नहीं पता। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक इरशाद है
کہ اپنی اولاد کو، شاگردوں کو لا ادری کا کلمہ سکھاؤ۔ لا ادری کا مطلب میں نہیں جانتا۔ ایک دفعہ امام مالک رحمہ اللہ سے ایک ہی مجلس میں، ایک ہی نشست میں کوئی 40 کے قریب سوال ہوئے۔ ان میں سے 36 سوالوں کے جواب میں آپ نے لا ادری فرمایا کہ مجھے ان مسائل کا جواب نہیں پتہ۔ لہٰذا صحیح صورتحال، صحیح علم نہ ہو تو پھر انسان مجھے معلوم نہیں یہ الفاظ کہہ دے، بغیر علم کے جواب دینے کی جسارت نہ کرے۔ ایک اور حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات علماء کو دنیاوی حکام اور اہل دنیا کے پاس دنیاوی اغراض حاصل کرنے کی نیت سے جانے سے منع فرمایا۔ چنانچہ آپ نے فرمایا ان اناسا من امتی سیتفقہون فی الدین، کہ میرے امت کے کچھ لوگ علم دین میں رسوخ حاصل کریں گے، ویقرؤون القرآن، قرآن پاک کا علم حاصل کریں گے۔ اس کے بعد وہ کہیں گے ثم یقولون نأتی الامراء، کہ ہم امراء کے پاس، حکام کے پاس جاتے ہیں، فنصیب من دنیاہم، تاکہ کچھ دنیاوی مال و دولت حاصل کر لیں، وَنَعْتَزِلُهُمْ بِدِينِنَا، اور اپنے علم دین کی وجہ سے ان کے گناہوں سے، ان کی غلط حرکتوں سے ہم محفوظ رہیں گے۔ آگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَلَا يَكُونُ ذَلِكَ، لیکن یہ نہیں ہو سکتا، كَمَا لَا يُجْتَنَى مِنَ الْقَتَادِ إِلَّا الشَّوْكِ، جس طرح کانٹے دار درخت سے سوائے کانٹوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، تو اسی طرح ان لوگوں کی صحبت سے، امراء کی صحبت سے بغیر گناہوں کے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ تو اس حدیث سے ہمیں پتہ چلا کہ اہل دنیا کے پاس، حکام اور امراء کے پاس علماء کا اس غرض سے جانا کہ ہم ان سے کچھ دنیاوی منفعت، دنیاوی مال و دولت حاصل کر لیں، یہ ان کے دینی نقصان سے خالی نہیں۔ لہٰذا علماء کو محتاط رہنا چاہیے۔ اگر اہل دنیا اور حکام کے پاس اس نیت سے جاتے ہیں کہ انہیں دین کا علم پہنچائیں، دینی احکام سے باخبر کریں، تو یہ پسندیدہ ہے۔ لیکن ان کی صحبت میں اس وجہ سے جانا کہ ان سے دنیاوی اغراض حاصل کریں، دنیاوی مفادات حاصل کریں، تو یہ بہت خطرے والی بات ہے۔ ایک اور حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات علماء کا مقام و منصب بیان فرماتے ہوئے فرمایا الامناء الرسل علی عباد اللہ، کہ علماء اللہ کے بندوں پر، اللہ کے رسولوں کی طرف سے امین ہیں، ما لم یخالطوہم فی الظلم، جب تک کہ ظلم کے معاملات میں ان کے ساتھ گل مل نہ جائے، فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ، اور اگر انہوں نے ایسا کر لیا، فَقَدْ خَانُوا الرُّسُلَ، تو انہوں نے رسولوں کے ساتھ خیانت کی، فَاحْذَرُوهُمْ وَاعْتَزِلُوهُمْ، تو لہٰذا ان سے بچو اور ان سے الگ ہو جاؤ۔ تو اس حدیث میں ایک طرف تو علماء کا بہت بڑا مقام و منصب بیان ہوا کہ وہ انبیاء کی طرف سے امین ہیں، اللہ کے دین کے محافظ ہیں، لیکن ساتھ ساتھ اس مقام کی نزاکت بھی بیان کر دی کہ وہ امراء کے ساتھ ظلم و زیادتی میں شریک نہ ہوں، ان کے غلط اقوال کی تعویل نہ کریں، ان کے غلط اعمال کو بھی درست ثابت نہ کریں، اور اگر وہ اس راستے پر چل گئے تو پھر وہ علماء حق نہیں، علماء سوء ہے، وہ انبیاء کے ساتھ خیانت کرنے والے ہیں۔ تو عوام سے فرمایا کہ ان سے بچو، ایسے علماء سے ڈرو اور ان سے الگ رہو۔ تو یہ حضرات علماء کے لیے اس میں بہت بڑی وعید ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اہل دنیا اور حکمرانوں کے پاس جائیں اور ان کے غلط معاملات کی تعویل کریں، ان کے ظلم پر خاموش رہیں، بلکہ ظلم والے کاموں میں ان کے ساتھ شریک ہو جائیں، تو پھر یہ امین نہیں، حضرات انبیاء کے خائن ہیں، انبیاء کے خائن ہیں، اللہ کے خائن ہیں، اور یہ قیامت والے دن ان سے پوچھ ہوگی۔